आदाब अर्ज़ है। एडियन उर्दू ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूँ सिद्दीकी मोहम्मद अज़हर। ख़बरों के सिलसिले को शुरू करने से पहले आइए डालते हैं आज की चंद अहम ख़बरों पर एक नज़र। आम खास मैदान पर एजुकेशनल एक्सपो 2022 जारी, हज़ारों शायकीन हाज़िरी दर्ज कर रहे हैं। एजुकेशनल एक्सपो से नौजवानों में तालीमी बेदारी पैदा होगी, एडवोकेट फैज़ अहमद। और शहर के गार्डन की जदीदकारी की जाएगी, म्युनिसिपल कमिश्नर डॉक्टर अभिजीत चौधरी। अब खबरें तफसील से। आम खास मैदान औरंगाबाद पर सोशल सेवन फाउंडेशन की जानिब से एजुकेशनल एक्सपो 2022 जारी है। हमने IRC के जिम्मेदार एडवोकेट फैज़ अहमद से मुलाकात की। इस मौके पर उन्होंने एडियन को एक्सपो के मकासद बताए और नौजवानों की रहनुमाई की। आज आम खास के मैदान में पहुंची। यहाँ पे 16 दिसंबर से 22 दिसंबर के दरमियान एजुकेशनल एक्सपो 2022 का इनेकाद किया गया है और इसके ऑर्गेनाइज़र जनाब एडवोकेट फैज़ अहमद साहब हमारे साथ है। हम उनसे जानते हैं कि ये एक्सपो के मकासद क्या है, इसके ग़ज़्व व ग़ाज़ियत क्या है और वो इस एक्सपो को शुरू होकर 2 दिन हो चुके हैं, तो इसमें आपको कितना रिस्पांस मिल रहा है। और ये जो है तो एक फलाही काम है। मैं जो है तो पहले एडियन उर्दू न्यूज़ की जानिब से आपका खैर मक़दम करता हूँ और आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आपने कौम के लिए इतना बड़ा कारनामा किया है। तो लीजिए हम बात करते हैं जनाब एडवोकेट फैज़ अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहली चीज़ तो ये कि जो IRC है, हम लोग इसके ऑर्गेनाइज़र तो नहीं है, पावर्ड बाय है, इसके पार्टनर है, इसके स्पॉन्सर है जी। ऑर्गेनाइज़र और भी लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह जिनसे आप मुलाकात करेंगे जी। इसका मकसद क्या था इस एक्सपो का, जो 16 दिसंबर से शुरू हो चुका है और 22 तक चलेगा। इसका मकसद ये था कि कम्युनिटी के अंदर एजुकेशनल अवेयरनेस को प्रमोट किया जाए। मैं ये नहीं कहूँगा कि ये करने से लोग एजुकेटेड हो जाएंगे, लेकिन एक अवेयरनेस हो, लोग अलग अलग बेदारी पैदा हो। अलग अलग किस्म के एक्सपोज लगा रहे हैं जिसके अंदर फैशन के होते हैं, गाड़ियों के होते हैं, कंपनी प्रोडक्ट्स के होते हैं, सारी चीज़ें हो रही, बिल्डिंग मटेरियल्स के होते हैं। हमने ये सोचा ऐसा एक्सपो होना चाहिए जिसमें तालीम को फ़रोग दिया जाए, प्रमोट किया जाए। तो हम ये उम्मीद करते हैं कि ऐसा करने से फ्यूचर में एक लोग कैरियर की तरफ जाएंगे, तालीम को सीरियस लेंगे और उसको पढ़ेंगे। तो बस इसी मोटिव के साथ शुरू किया गया रहा। आपका जो सवाल था कि इसका रिस्पांस कैसा रहा, तो वो 16 को ये शुरू हुआ, कल 17 था, आज 3rd डे हमारा। हम ये बता सकते हैं कि मतलब बहुत मैसिव रिस्पांस है। कल का अगर आप रिस्पांस ले तो 10,000 प्लस की गैदरिंग यहाँ जमा थी ये प्रोग्राम में, पूरे डे के अंदर, रात के प्रोग्राम को इंक्लूड करके। तो मैं समझता हूँ पब्लिक का अच्छा रिस्पांस है और लोग चाह रहे हैं कि एजुकेशनली वो मोटिवेट हो और तालीम क्या है उसकी अहमियत जाने। तो बस तालीम की अहमियत के लिए, अहमियत जगाने के लिए एक्सपो रखा गया जी। इसके अंदर माशाल्लाह से किताब मेले का भी अहतमाम किया गया है। बच्चों को आजकल मुताले की अहमियत नहीं है तो अहमियत वाज़ेह होंगी। किताब मेले के ताल्लुक़ से आप कुछ बताइए। देखिए इसके अंदर कई अलग अलग पेविलियंस है जिसमें किताब मेला है। किताब मेले में कई पब्लिशर्स आए हैं पूरे इंडिया से और वो अपना बुक्स को डिस्प्ले कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं। इसका मकसद ये था कि थोड़ा सा लोग आजकल पढ़ाई की तरफ कम ध्यान दे रहे, स्पेशली बुक रीडिंग। हम चाहते थे कि ये चीज़ बाकी रहे, स्पेशली कल्चरल बुक्स है, रिलीजियस बुक्स है और जनरल बुक्स है जो डे टू डे लाइफ में एजुकेशनल बुक्स है। तो प्रमोशन के लिए था। किताब मेले का भी बहुत अच्छा रिस्पांस है। काफ़ी स्टॉल्स यहाँ हैं किताब मेले की और सारी फुल है। किताब मेले के साथ साथ एजुकेशनल स्टॉल्स एक तरफ हमने लगाई है जहाँ लोग आके एजुकेशन, स्कूल, कॉलेजेस ने वो लगाई है। 3rd पेविलियन जो हमारा याद रखिए हाउस ऑफ विजडम है जिसके अंदर डेली एजुकेशनल स्पीचेस पूरा दिन चलती है याद रखिए, और एक आउटडोर स्पीच है जो शाम में 7 बजे से चलती है। इसके अंदर कोई एक मुखर्रर आता है, स्पीच होती है। और इसके साथ साथ इसके अंदर एक अट्रैक्शन पॉइंट ये रखा है हमने कि एक IRC की तरफ से एग्जीबिशन एंड म्यूजियम रखा गया है जिसके अंदर कुरान एंड मॉडर्न साइंस, मुस्लिम साइंटिस्ट और उनके इन्वेंशंस, उनके तहकीकात क्या थी दुनिया के अंदर, और इसी के साथ साथ
ساتھ قرآن کا ایک ایکسپو جس میں 40 لینگویجز میں ہم نے کمپلیٹ قرآن جو ٹرانسلیٹ ہوا وہ رکھا ہے تاکہ لوگ دیکھیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کے اندر کوائنس کرنسی اینڈ جو ہے اسٹیمپس کا کلیکشن رکھا گیا ہے تاکہ لوگ بچے جو غلط ہابی اڈاپٹ کر رہے ہیں وہ اچھی ہابیز اور کلیکشن کی طرف بہرحال آئے. جی ہاں، آج کل موبائل کا دور ہو گیا ہے، بچے موبائل میں غلط راہ پہ چل رہے ہیں، تو آج اس نمائش کی بھی بہت اہمیت ہے. نمائش کے ساتھ میں سنا ہوں کہ آپ نے ثقافتی پروگرام کا بھی اہتمام کیا ہے. کچھ اسکولس، تو کتنے اسکولس اس میں پارٹیسپیٹ ہو رہے ہیں اور آگے کے 3 دن اور کیا آپ کے پروگرامس ہیں؟ دیکھیے اس میں کافی اسکولس نے آلریڈی پارٹیسپیٹ کر چکے ہیں لاسٹ 2 ڈیز میں، اور کل منڈے سے ہم جو کہیں گے چونکہ سیٹرڈے سنڈے اکثر اسکول بند ہوتے ہیں تو اتنا رسپانس اسکول سے بہت زیادہ نہیں، لیکن ڈیلی 3 سے 4 اسکول آئے ہیں. لیکن کل سے اسکولس کا اچھا رسپانس ہوگا اور ڈیلی کچھ نہ کچھ ان کے ثقافتی پروگرام یہاں رکھے گئے ہیں. الگ الگ اسکول نے اپنے اپنے طرف سے پروگرام اسپانسر کیا ہے جو کہ اوپن اسٹیج پہ جو بہرحال ہو رہے ہیں شامل. جی، اور آپ جو نوجوان ہیں خاص طور پہ ان کے لیے کیا آپ پیغام دیں گے کہ آج کل جو ہے تو بچے جو ہے تو کچھ کما رہے نہیں ہیں؟ اکثر دیکھا گیا ہے کہ بھائی میں بھی ایک ٹیچر رہ چکا ہوں اور آپ کے محلے روہیلہ گلی کا ہی رہنے والا ہوں، تو اکثر بچوں سے میں پوچھتا ہوں کہ بھائی آج کل کیا کر رہے ہیں، تو وہ بولتے ہیں کہ بھائی خالی ہے. میں نے کہا کہ بھائی یہ خالی کون سی پوسٹ ہے؟ تو وہ ماں باپ کا سہارا نہیں بن رہے، وہ جو ہے تو صرف اپنا وقت ٹائم پاس کر رہے ہیں. تو ان نوجوان بچوں کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے؟ دیکھیے پہلا پیغام میرا یوتھ کے لیے کیا ہوگا، سنیں غور سے. ہر بچہ ٹیلنٹڈ ہوتا ہے. جی، تو پتہ چلا کہ جو یوتھس آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جاب نہیں ہے ان میں ٹیلنٹ نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. پرابلم یہ ہے کہ وہ محنت کشی جو ٹیلنٹ کے پیچھے چاہیے نا وہ نہیں ہے. محنت کشی لگتی ہے. کسی بھی ٹیلنٹ سے بینیفٹ لینے کے لیے فائدہ آپ کو محنت کرنا ہوتا ہے. ہمارا پرابلم ٹیلنٹ نہیں ہے. مسلمس میں ٹیلنٹ ہے، ہر کمیونٹی میں ٹیلنٹ ہے، ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے میں یہ مانتا ہوں اس میں ٹیلنٹ ہوتا ہے. ہم لوگ جو محنت ہے نا وہ نہیں کر پا رہے ہیں. ہم لوگ کہاں محنت کریں؟ دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں، چائے کی دکانوں پہ محنت ہو رہی ہے. جی، چائے کی دکانوں پہ جو بینچز اور ڈیسک اس کو گھسنے کے لیے محنت ہو رہی ہے، جو بیٹھ کر انسان وہ کر رہا ہے. چبوتروں پہ محنت ہو رہی ہے، پان کی پیچ تھوکنے میں محنت ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، باہر کھانے میں محنت کی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، خالی وقت گنوانے میں محنت کی جا رہی ہے، خام و خواہ کے پولیٹیشینس کے پیچھے گھوم کر جس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا دین و دنیا کا، اس سے محنت کی جا رہی ہے. اسپورٹس میں دنوں رات غرق اور ڈوب کر پہلے لائیو دیکھ کر پھر اس کی ریکارڈنگ دیکھ کر اور پھر کسی نے اور کہہ رہا تو وہ گیمنگ میں لوگ ٹائم برباد کریں. تو میں اپیل یہ کروں گا، آپ کے پاس ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. بے روزگاری صرف آپ کی محنت نہ کرنے کا نتیجہ ہے. تو ہم انتھک محنت کرنے والے بن جائیں، چونکہ ہمارا دین ہم سے یہی جو ہے توقع کرتا ہے کہ ہم اپنا پورے ایفرٹس لگا دیں اس میں. تو خالی جیسا آپ نے کہا کوئی پوزیشن نہیں واقعی میں، یہ صرف ہماری محنت نہ کرنے کا نتیجہ ہے. سستی اور کاہلی کو ہم تھوڑا چھوڑیں اس میں. اس کے علاوہ آپ عوام سے، عام عوام سے کیا اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ باقی کے 4 دن کیسا اس کا استفادہ کریں اور جو ہے تو زیادہ سے زیادہ یہاں آئے، تو آپ ان کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیے میں پبلک سے یہ اپیل کروں گا، یہ ایجوکیشن ایکسپو ہے. میں آپ سے یہ گزارش نہیں کر رہا ہوں کہ یہاں کے آپ کپڑے خریدیں، یہاں کے کھانا کھائیں، یہ سب چیزیں بھی ہے، لیکن یہ میری اپیل ہے آپ یہاں آئیں. اور جو لیکچرز شروع ہوتے ہیں 2 بجے سے لیکچر شروع ہو جاتے ہیں، ان لیکچرز کا 4 دن اور باقی ہے. الگ الگ ٹاپکس ہیں، پیمفلیٹس آلریڈی ریلیز کی جا چکے ہیں. ان پیمفلیٹس پہ ٹاپکس پڑھیں اور یہاں ضرور ان لیکچرز کے اندر پارٹیسپیٹ ہو تاکہ ایک ایجوکیشنل اویئرنیس آپ میں آئے، تاکہ آگے فردر اگر آپ خود اسٹوڈنٹ ہیں تو آگے کیا کریں، اور اگر آپ پیرنٹس ہیں، والدین ہیں، تو بچوں کو کیا آپ کو کرنا ہے اس کے تعلق سے ایک کچھ رہنما جو ہے جس کو کہیں گے نقوش یہاں سے ملیں گے، فوڈ اسٹیپس ملیں گے، تو آپ بچوں کو کر سکتے. تو اپیل کروں گا لوگوں کو یہاں آئیں، وزٹ کریں اور کچھ سیکھنے کی کوشش کریں. جی شکریہ ایڈوکیٹ فیض صاحب، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ایسا امید ظاہر کرتا ہوں کہ آپ کا یہ جو کاوش ہے وہ کامیاب ہوں گی اور یقیناً نوجوانوں میں بیداری پیدا ہوگی. انشاءاللہ جزاک اللہ خیر. ایجوکیشنل ایکسپو 2022 میں سائنسی نمائش اور سائنس اور قرآن کے ماڈلز چارٹ رکھے گئے ہیں. طلبہ و طالبات آئے ہوئے مہمانوں کو معلومات دے رہے ہیں. ہم نے مختلف اسکولوں کے طلبہ و طالبات سے معلومات حاصل کی. اورنگ آباد کے عام خاص میدان پر سوشل 7 فاؤنڈیشن کی جانب سے ایجوکیشنل ایکسپو جاری ہیں. آج ADN کی ٹیم ایکسپو پہنچی. ہم نے سائنسی نمائش میں طلبہ و طالبات سے ملاقات کی. طلبہ و طالبات نے مختلف چارٹس اور ماڈلز کی معلومات فراہم کی. طلبہ اچھے انداز میں آئے ہوئے مہمانوں کو معلومات فراہم کر رہے تھے. یقیناً اس ایکسپو کی وجہ سے قوم میں تعلیمی بیداری پیدا ہوگی. ADN اردو نیوز کے لیے صدیقی محمد اظہر عبدالعلیم کے ساتھ. تو اس کا کیا مقصد ہے؟ آپ کیا اس کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہیں ہم کو؟ These are terrariums. جی There are self-sustaining ecosystem.
یہ ٹیررییم ہے، یہ ایک خود کا ایکو سسٹم ہے. یہ خود سے جی سکتا ہے بہت سالوں تک. آپ کو اس کو کھولنے کی بھی ضرورت نہیں، پانی ڈالنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. یہ خود سے ہی جی سکتا ہے. جیسے پرانا ٹیررییم 53 ایئرس پرانا ہے، اس کو کھولا بھی نہیں گیا، پانی ڈالا بھی نہیں گیا. جیسے ایکویریمس فشز کے لیے رہتے ہیں، یہ ٹیرریمس پلانٹس کے لیے. اچھا، آپ اس کو شو پیس کے جیسا گھر پہ رکھ سکتے ہیں. اس کو کھولنے کی ضرورت نہیں ہے. نہیں، واٹر کرنے کی ضرورت نہیں. اور ہمارے اسکول کا نام ہے روٹس اینڈ ونگس اکیڈمی، اور یہ ہمارے پروجیکٹ کا نام ہے ہائیڈروپونکس. یہ ایک طرح کی ٹیکنیک ہے جس کے اندر بنا سوئل کے استعمال کیے صرف پانی میں جھاڑ اگائے جاتے ہیں. جیسے کہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں، یہاں صرف پانی ہے اور بالکل مٹی کا استعمال نہیں ہے. اور یہ جو پروسیس ہے وہ 100% آرگینک ہے، جو ہمارے ہیلتھ کے لیے بہت ہی بینیفیشیل ہے. جیسے کہ آپ مارکیٹ سے جو فروٹس اور ویجیٹیبلس لا رہے ہیں، وہ اس کے اندر کچھ نہ کچھ وہ ہائیبریڈ رہتے ہیں جو ہماری ہیلتھ کے لیے اچھے نہیں ہیں. یہ آئی ووڈ لائک ٹو سجیسٹ یو آل کہ آپ یہ آپ کے گھر پر ٹرائی کیجیے. آپ کے ٹیریس پر، آپ کے گھر میں کہیں بھی آپ کر سکتے ہیں، اور یہ بہت ہی بینیفیشیل رہے گا. سب سے پہلے اپنے ہے بارش، تو اس میں جو رہتا ہے سب سے پہلے جو رہتا ہے اس کی بھاپ اپنے سورج کی تو اوپر جاتی ہے وہ، اور بادل بنتے ہیں. پھر بادل سے اپنے ریسپٹیشن الگ الگ چیز ہوتی ہے، تو اس سے پھر ہوئے بعد اپنے بارش ہوتی ہے. پھر بارش سے جو ہوئے بعد اپنے جو پانی رہتا ہے وہ ایسا ہوتا ہے ایک جگہ اکٹھا ہوتا ہے، پھر الگ الگ لیکس میں جاتا ہے، پھر اپنے گھروں میں آتا ہے، پھر ایسے ہی ہوتا ہے. پھر جو بچہ پانی رہتا ہے وہ واپس آتا ہے. تو پھر ایسی جو کنٹینیو واٹر سائیکل ہوتی رہتی. تو یہ قرآن کی آیات میں بھی لکھی ہوا ہے. آج کا جو جدید دور ہے یہ سائنس اور ٹیکنالوجی کا دور ہے. آج کل بہت ساری ریسرچز ہو رہی ہے، کئی ساری چیزیں آج سامنے آ رہی ہے. اسی میں سے ایک چیز ہوتی ہے کہ ہمارے یونیورس کا وجود کیسے ہوا تھا، یہ چاند سورج یہ کیسے چمکتے ہیں، انسانوں کا جو وجود ہے یہ کیسے ہوا تھا. اب ہم آج اب یہ چیز دیکھ رہے ہیں، سائنسدانوں نے یہ چیز کو ریسرچ کیا ہے. یہ چیز حالانکہ ہم لوگوں کے پاس قرآن پاک میں موجود تھی، لیکن ہم لوگ اس چیز کو نہیں سمجھ پائے، کیونکہ یہ چیز ہم لوگ قرآن پاک پڑھتے اور رکھتے تھے. یہ چیز رکھنے کے لیے ہم کو اللہ تعالیٰ نے نہیں دیے تھے. اس چیز کو ہم کو پڑھ کر سمجھنا تھا اور اپنی زندگی میں عمل میں لانا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ اس کو عمل میں لا کر دوسروں تک پہنچانا بھی ہے. اسی میں سے ایک چیز پر ریسرچ ہوئی، جیسے کہ ہمارے یونیورس کا وجود اور انسانوں کا وجود کیسے ہوا. سورہ الانبیاء کی 30ویں آیت ہے، أَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتْ رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَّا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلِّ شَيْءٍ أَفَيُؤْمِنُونَ. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں أَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا، یعنی کہ وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں، کیا وہ لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے زمین اور آسمان اور یہ جو چیزیں ان کو ہم نے کیسے بنایا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں کہتے ہیں آگے کہ ساری چیزیں پہلے یکجا تھی، ایک جگہ جمع تھی، پھر ہم نے ان کو جدا کر دیا. اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی نشانی سوچنے والوں کے لیے اس کے اندر ڈال دی. اسی کے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی میں آگے فرماتے ہیں کہ ہم نے انسانوں کو پانی سے بنایا. اب اتنی بڑی بڑی نشانی اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بتا دی تھی کہ یہ چیزیں کیسی بنی. اب سائنسدان جس کے اوپر ریسرچ کرے تو معلوم ہو رہا یہ چیزیں واقعاتاً ایسے ہی ہوئی تھی کہ یونیورس کا جو وجود ہے یہ ایسے ہوا تھا کہ یہ چیزیں واقعاً ایک جگہ جمع تھی، ایک بلاسٹ ہوا تھا، دھماکہ ہوا تھا، جس کے بعد یونیورس کا وجود ہوا، زمین آسمان سے ساری چیزوں کا وجود ہوا. ایک اور ریسرچ ہوئی جس سے معلوم ہوا انسان اور جو جاندار چیزیں جیسے پیڑ پودے ہیں ان چیزوں کا وجود پانی سے ہوا. اب یہ چیزیں جب آپ سائنسدان دیکھ رہے ہیں تو حیرت میں ہے. جب ان لوگوں نے اس کے اوپر ریسرچ کی تو انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ریسرچ کی. معلوم ہوا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے. امی کا مطلب ہوتا ہے کہ جو پڑھنا لکھنا نہیں جانتا. اب یہ بات ظاہر ہو گئی کہ انہوں امی تھے تو مطلب پڑھ لکھ نہیں سکتے تھے. تو یہ بات ظاہر ہو گئی، انہوں نے خود تو نہیں لکھا قرآن پاک، یہ آسمانی کتاب ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی کتاب ہے. اورنگ آباد میں منعقد ایجوکیشنل ایکسپو میں شائقین کثیر تعداد میں آ رہے ہیں اور کتابی میلہ اسی طرح نمائش سے استفادہ کر رہے ہیں. ہم نے معلم خضر جمال سے ان کے خیالات معلوم کیے. ایڈین سے مخاطبت میں انہوں نے کتاب میلے کی تعریف کی. آپ نے جو ہے تو تقریباً گھوم چکے ہیں، تو اس سے آپ کو کیا فائدہ ہوا اور آپ کو یہ ایکسپو کیسی لگی؟ کچھ مختصر بتائیے. ماشاءاللہ یہ ایکسپو تو بڑا فائدہ مند ہے، خاص طور سے ایجوکیشنل اعتبار سے. جی، یہاں بہت سی کتابوں کا ذخیرہ بھی ہے اور ان کتابوں کے ذریعے سے بہت سے معلومات بھی ہو رہی ہے. جو ایسی کتابیں جو ہمارے علاقے میں یا ہمارے شہر کی دکانوں پہ دستیاب نہیں رہتی، وہ کتابیں بڑی کم قیمت میں اور سہولت کے ساتھ دستیاب ہو جا رہی ہے. اور باقی دوسری جو ایگزیبیشن ہے اور دوسرے پروگرامس ہیں، اس سے بھی طلباء کو اور پیرنٹس کو اور باقی عوام کو بڑا فائدہ ہو رہا ہے. ایسے مواقع شہر میں بار بار. اورنگ آباد ضلع میں تمام گرام پنچایتوں کے انتخاب پرامن طور پر جاری تھے. اس دوران پیٹھن تعلقے میں
सालवड़ गांव में बोगस रायदही के तनाज़े में मारपीट का वाक़या पेश आया। इसमें 2 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज व अस्पताल घाटी में शरीक किया गया है। औरंगाबाद जिले में आज 216 ग्राम पंचायतों के लिए रायदही हुई। सरपंच और ग्राम पंचायत अरकान के ओहदे गाँव के लिए एक एजाज होता है। इसकी वजह से मुख्तलिफ ग्रुप्स इंतखाबी मैदान में एक दूसरे का मुकाबला करते हैं। आज रायदही पुरअमन तरीके से जारी थी। इसी दौरान पैठन ताल्लुके के सालवड़ गांव में बोगस रायदही के सिलसिले में 2 ग्रुप्स में मारपीट हो गई। इस मारपीट में 2 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज व अस्पताल घाटी में शरीक किया गया है। बाद अज़ा इंतखाबी अमल दोबारा शुरू हो गया। गिरनारा तांडा में करोड़ों रुपये खर्च करके हुकूमत ने वसंतराव नाइक मेडिकल सब सेंटर का इफ्तिताह किया है। ताहम आज तक कोई भी तिब्बी सहूलत इस सेंटर पर मुहैया नहीं है। इस दिन में बंजारा ब्रिगेड की जानिब से एहतजाज का इशारा दिया गया है। आरोग्य केंद्र बनून 1 वर्ष झालेले, प्रशासनाचं लक्षच नाही आहे। आरोग्य केंद्राचे कर्मचारी नाही आहे, अधिकारी कोणी नुसतं पाहून जातात, पाहतात, सगळं कचराकुंडी पडलेली। पण तरी बी प्रशासन इथं आरोग्य केंद्र नाही पण आरोग्य कचरा केंद्र झालेले आहे। भटक्या कुत्र्यांचं हे केंद्र झालेले, पण तरीही शासन आणि प्रशासन काहीच पाहत नाही। आरोग्य कर्मचारी येऊन जातात, अधिकारी जाऊन येतात, पण गिरणाऱ्या गावामध्ये एवढा मोठा करोडो रुपयाचा निधी शासनाने देऊन तरी काही फायदा आहे झालेला नाही आहे। तरी कचराकुंडीचा उपयोग झालेला आहे आरोग्य केंद्राचा। तरी प्रशासनाने याच्यावर जास्तीत जास्त लक्ष देऊन हे आरोग्य केंद्र चालू केलं पाहिजे। हे गिरणाऱ्या गावातली उपकेंद्र आहे। अति निकृष्ट पद्धतीचं काम इथं झालेलं आहे। मागील जवळपास 1 ते 1.5 वर्षापूर्वी माननीय मंत्री अब्दुलजी सत्तार साहेब यांच्या हस्ते या वसंतराव नाईक आरोग्य उपकेंद्राचं उद्घाटन सोहळा पार पडला होता। तर मी सांगू इच्छितो की नुसतंच आरोग्य उपकेंद्राचे उद्घाटन करून या कुठल्याही कार्यक्रमाचे उद्घाटन करून नुसतं चालत नसतं, तर ते सुरू होणंही महत्त्वाचं असतं। या ठिकाणी काल जिल्हा मुख्य अधिकारी आरोग्य विभाग शेळके साहेब या ठिकाणी आले होते। तसेच बांधकाम विभागाचे जिल्हा परिषदेचे कनिष्ठ अभियंता सुद्धा या ठिकाणी आले होते। पण अशा आणि त्यांच्या अनेक पदाधिकाऱ्यांसोबत ते इथं आले होते। इथं असं लक्षात आलं की हे नुसतं एकामेकावरती ढकलाढकल करण्याचं काम करतात। हे आज जे निदर्शनात आणून दिलेलं आहे। हे घाटी जे उपकेंद्र आहे हे जवळपास 1 वर्षाच्या वर बांधकाम पूर्ण होऊन झालेलं आहे, तरी सुद्धा अजून त्याची सुरुवात नाही। म्हणजे इथं आरोग्य केंद्राचे कोणी अधिकारी येत नाही किंवा गावातल्या लोकांना कुठली त्याची सुविधा भेटत नाही। ज्यावेळेस उद्घाटन झालं त्यापासून लॉक करण्यात आलेले आणि काल जे अधिकारी लोक आले होते, जसे की जिल्हा आरोग्य अधिकारी कार्यालयाचे कर्मचारी, तसेच जिल्हा परिषदमधून आले होते अभियंता लोक, पण त्यांनी ज्यावेळेस ओपन केलंय तर मध्ये बघितलं तर सगळं सिलिंगचं सगळं पडलेलं होतं। मध्ये दारूच्या काटरा फुटलेले, त्यानंतर खूप सारं तुटफूट झालेलं मध्ये। तर अशी व्यवस्था आहे। जर शासनाने जर एवढं खर्च करताय तर मग ते काय कामाचं? लोकांना त्याची सुविधा भेटतच नाही आहे। जर ही सुविधा जर भेटत नसेल तर मग आम्ही डायरेक्ट आंदोलन करू, आम्ही जिल्हा परिषद समोर जाऊ, उपोषणाला बसून जाऊ आम्ही। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड साइंस में साबिक तलबा और तालिबात की मीटिंग कॉलेज के मीटिंग हॉल में मुनक्किद की गई थी। इस मीटिंग में 1965 के तलबा भी मौजूद थे। माजी विद्यार्थी आहेत त्या माजी विद्यार्थ्यांचे व्ह्यूज आम्हाला लक्षात घ्यायचे होते। हा मेळावा आयोजित करण्यामागे हाच एक हेतू आहे आणि तो काही अंशी सक्सेस झाला असं मला वाटतं। काही अंशी याच्यासाठी की ऑनलाईन रजिस्ट्रेशन हे जवळपास 250 झाले होते आणि प्रत्यक्षात मात्र संख्या ही कमीच होती। तर मित्रो, सर्वप्रथम मी आपल्या सर्वांचं पुनश्च एकदा शब्दसुमनाने स्वागत करतो आणि दररोजच्या व्यस्त दैनंदिन जीवनामध्ये आपापल्या कामामध्ये असताना सुद्धा महाविद्यालयाच्या प्रती आदराची भावना ठेवून आज आपण येथे सर्वजण एकत्रित आला आहात याचा मला खरोखरच खूप आनंद आहे आणि त्याबद्दल मी आपल्या सर्वांचे मनापासून अभिनंदन करतो आणि कौतुक सुद्धा करतो। मित्रो, शतक महोत्सवी वर्षानिमित्त आजचा हा जवळपास 4था कार्यक्रम आहे। यापूर्वी 3 कार्यक्रम झाले आणि
हे तिन्ही कार्यक्रम सर्वप्रथम जो कार्यक्रम झाला होता तो 22 सप्टेंबर 2022 रोजी महाविद्यालयाच्या 100व्या शतकपूर्तीनिमित्त त्यावेळेसचे प्रमुख पाहुणे आणि त्यावेळेसचे जिल्हाधिकारी साहेब माननीय सुनील चव्हाण साहेब, या औरंगाबाद विभागाचे सहसंचालक उच्च शिक्षण सहसंचालक सत्यजित देशपांडे आणि आपलेच एक माजी विद्यार्थी प्रबोधन महातोले यांच्या उपस्थितीत हा कार्यक्रम पार पडला होता. तोही कार्यक्रम चांगला झाला होता. त्यानंतर फ्री सेन्ससचा कार्यक्रम झाला आणि आजचा हा चौथा कार्यक्रम आहे. दलित पैंथर्स के गोल्डन जुबली फेस्टिवल साल के ज़िम्न में यूनिवर्सिटी के ड्रामा हॉल में 2 रोज़ा फेस्टिवल का आज इख्तिताम अमल में आया. आमची पोरगी मागायला द्यायची नाही, आमची पोरगी आम्हाला कुमाराला कुठल्याच पिछडा वर्गाला आमची पोरगी द्यायची नाही. अहो ते आमचं नाक जातं. नंतर मग आमचे नातेवाईक असतात ना, नातेवाईक की कोण नातं ठेवत नाही आणि असं बरोबर नाहीये ना. अहो बरोबर आहे की, पण अजूनही तुम्ही एखाद्या गटामध्ये जा, मोठ्या देवाच्या संस्थानिकांमध्ये जा, कोण नातं ठेवत नाही आणि असं बरोबर नाहीये ना. अहो बरोबर आहे की, पण अजूनही तुम्ही एखाद्या गटामध्ये जा, मोठ्या देवाच्या संस्थानिकांमध्ये जा, तिथला मोठा पुजारी कोण असतो? तुला अजूनही शिडी सर्वांची परवानगी नाहीये, मग ते या देशाचे राज्यपाल राष्ट्रपती असले तरी याची जाणीव मात्र आपल्याला नाहीये. आणि तिथला मोठा पुजारी कोण असतो? तुला अजूनही शिडी सर्वांची परवानगी नाहीये, मग ते या देशाचे राज्यपाल राष्ट्रपती असले तरी याची जाणीव मात्र आपल्याला नाहीये. आणि तिथेच आपण बोलतोय मग रोटी बेटी व्यवहार जो आहे तो झाला पाहिजे. प्रत्येक वेळेला एखाद्या खालच्या समाजातलीच मुलगी करून मग आपण जाती व्यवस्था निर्माण करणार नाही आहोत. कधी कधी वरच्या समाजातली मुलगी आपण करूया की बाबासाहेबांनी केल्यानंतर सगळ्यांनी कामाच्या भोई पडवायला सुरुवात केली. त्याच्या पलीकडे काय की तुम्ही आणा. नेहरू चिल्ड्रन गार्डन और दीगर गार्डन की जदीदकारी करने के अहकाम औरंगाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन कमिश्नर डॉक्टर अभिजीत चौधरी ने गार्डन का जायजा लेते हुए दी. नेहरू चिल्ड्रन गार्डन समेत स्वामी विवेकानंद गार्डन, सुराही गार्डन, रोज गार्डन, सलीम अली सरोवर से मुत्तसिल गार्डन, हिमायत बाग के सामने के हिस्से को जदीदकारी करने के अहकाम म्यूनसिपल कमिश्नर डॉक्टर अभिजीत चौधरी ने दिए हैं. उन्होंने आज नेहरू गार्डन का जायजा लिया. इस मौके पर वो मुखातिब थे. इस मौके पर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के दीगर अफसरान भी मौजूद थे. रियासत महाराष्ट्र में गुज़िश्ता चंद यौम से भारतीय जनता पार्टी के रहनुमाओं की जानिब से मुसलसिल अहम शख्सियतों के ज़िम्न में काबिल एतराज़ बयानात दिए जा रहे हैं. इस सिलसिले में कल अम्बेडकर वादी तशद्दुद मुखालिफ एक्शन कमेटी की जानिब से अजीम मोर्चे का एहतमाम किया गया है. इसमें शामिल होने की अपील मुंतज़िमीन ने की है. मागील 3 महिन्यापासून भाजपाचे मंत्री आणि राज्यपाल हे आमच्या आदर्श असलेल्या शिवाजी महाराज, डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर, महात्मा ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाई फुले या महामानवाचा सातत्याने अवमान करीत आहेत. या वाचाळ वीरांना धडा शिकवण्यासाठी आंबेडकरवादी अत्याचार विरोधी कृती समितीच्या वतीने 19 डिसेंबर रोजी भडकल गेट डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या पुतळ्याला अभिवादन करून मोर्चाचं प्रस्थान विभागीय आयुक्त कार्यालयाकडे होणार आहे. या मोर्चामध्ये तमाम आंबेडकरी भीम सैनिकांनी, माता भगिनींनी सहभागी व्हायचं आहे. जर आपण या वाचाळ वीरांना आत्ता जर लगाम लावली नाही, आत्ता जर यांचा बंदोबस्त आपण केला नाही तर हे भविष्यातही आपल्या आदर्शाविषयी असेच कुत्र्यासारखे भुकत फिरतील आणि आपल्या आदर्शाचा अवमान करतील. म्हणून या मोर्चाचं आयोजन केलेलं आहे. तमाम आंबेडकरी समुदायांना आणि आंबेडकरी वाद्यांना, छत्रपती शिवाजींच्या मावळ्यांना मी आवाहन करतो की या मोर्चामध्ये जास्तीत जास्त संख्येने सहभागी व्हावं, हे मी समितीच्या वतीने आवाहन करीत आहे. महाराष्ट्रातील भाजपचे काही मंत्री आणि राज्यपाल यांनी महाराष्ट्रातल्या जे थोर पुरुष आहेत त्यांच्या विरोधामध्ये अत्यंत बेतव्य वागणं सुरू केलेलं आहे. त्यांचं अपमानित करण्याचं वर्तन सुरू केलेलं आहे. शिवाजी महाराजांच्या बाबतीमध्ये राज्यपाल बोलले, महात्मा फुले, सावित्रीबाई फुलेंच्या बाबतीमध्ये राज्यपालांनी अगदी बेताल वक्तव्य केलं. त्याचबरोबर शिक्षण मंत्री चंद्रकांत पाटील यांनी सुद्धा बाबासाहेब आंबेडकर, कर्मवीर भाऊराव पाटील व महात्मा फुले यांनी जे काही शैक्षणिक संस्था चालवल्या त्या भीक मागून चालवल्या असा उद्गार केला. त्यामुळे
सर्व समाजाची मनं दुखावलेली आहेत. यांच्या विरोधामध्ये आंबेडकर चळवळीतील सर्व कार्यकर्त्यांनी मोठी बैठक घेऊन एक मोठ्या मोर्चाचं आयोजन केलेलं आहे. सोमवारी बलकड गेट येथून 11 वाजता हा मोर्चा निघून एक विभागीय आयुक्त कार्यालयावर हा मोर्चा जाणार आहे. यामध्ये प्रमुख मागण्या असतील की चंद्रकांत पाटील यांची मंत्रिमंडळातून हकालपट्टी करा, भगतसिंग कोश्यारी यांना राज्यपाल पदावरून हकालपट्टी करा, या प्रमुख मागण्यांसाठी हा मोर्चा निघणार आहे. खबरों के सिलसिले को खत्म करने से पहले आइए डालते हैं आज की चंद अहम खबरों पर दोबारा एक नजर. आम खास मैदान पर एजुकेशनल एक्सपो 2022 जारी, हजारों शायकीन हाजिरी दर्ज कर रहे हैं. एजुकेशनल एक्सपो से नौजवानों में तालीमी बेदारी पैदा होगी, एडवोकेट फैज अहमद. और शहर के गार्डन की जदीदकारी की जाएगी, म्युनिसिपल कमिश्नर डॉक्टर अभिजीत चौधरी. नाजरीन, इसी के साथ आज की खबरें खत्म होती हैं. कल दोबारा हाजिर होंगे चंद नई खबरों के साथ. देखते रहिए ADN उर्दू न्यूज़, आवाज़ हर दिल की.